बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ इमरान वसीम। नाज़रीन, साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान ख़ान की जानिब से जो 24 नवंबर के एहतजाज की जो फ़ाइनल कॉल दी गई है, इस हतमी एहतजाज की कॉल को लेके जो शहर इक़्तिदार का सियासी दर्जा हरारत है, वो टेम्परेचर नाज़रीन बढ़ने लगा है। अब ख़बर ये है कि अडयाला में इमरान ख़ान को 2 ताकतवर शख्सियात की जानिब से 2 टोक वार्निंग दे दी गई है। ना सिर्फ बानी पीटीआई को वार्निंग दी गई है, बल्कि एस्टेब्लिशमेंट की तरफ से तहरीक इंसाफ के लिए अब तक का सबसे बड़ा सरप्राइज़ तैयार कर लिया गया है। आप देखने वालों को याद होगा कि जब बानी पीटीआई की जानिब से 24 नवंबर के एहतजाज की हतमी तारीख़ का ऐलान किया गया और इमरान ख़ान के इस ऐलान के बाद जो पेशावर में वज़ीर आला हाउस खैबर पख्तूनख्वा में जो इजलास हुआ था, और उस इजलास में आप देखने वालों को मैं रिमाइंड करवाता जाऊं, ये कहा गया था कि अब की मर्तबा जो तहरीक इंसाफ फ़ाइनल कॉल को लेके जो इस्लामाबाद में धरना देगी, एहतजाज करेगी, ये वफाकी हुकूमत के लिए तहरीक इंसाफ का एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ होगा। वो सरप्राइज़ क्या था? वो सरप्राइज़ भी बाद में सामने आ गया था। वो सरप्राइज़ ये बताया गया था कि तहरीक इंसाफ के काफ़िले जो मुल्क भर से निकलेंगे, वो इस्लामाबाद में सिर्फ़ एक दाखिली रास्ते से नहीं, बल्कि मुख्तलिफ़ जो शहर इक़्तिदार के दाखिली रास्ते हैं, उनके ज़रिए तहरीक इंसाफ के काफ़िले इस्लामाबाद में कैपिटल सिटी में दाखिल होंगे। अब तहरीक इंसाफ का जो काफ़िला है, 24 नवंबर की तारीख़ है, ये निकलते हैं, नहीं निकलते, मजमा कितना बड़ा होगा, जितनी तवक्कुआत लगाई गई हैं, उन तवक्कुआत के मुताबिक तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं, गंडापुर साहब हों, बैरिस्टर गोहर साहब हों, सलमान अकरम राजा साहब हों, या चाहे बानी पीटीआई इमरान ख़ान साहब का अपना ऐलान हो, चाहे बुशरा बीबी साहबा के अहकामात हों कि एक एमएनए 10,000 बंदा लेके आएगा, एक एमपीए 5,000 बंदा लेके आएगा, कतई नज़र इस बहस के कि ये कितने लोग अपने इस सियासी इज्तिमा के लिए, इस सियासी लॉन्ग मार्च के लिए इकट्ठे कर पाते हैं, तहरीक इंसाफ का सरप्राइज़ तो 24 नवंबर को देखने को मिलेगा। अब इस्टेब्लिशमेंट ने तहरीक इंसाफ के लिए क्या सरप्राइज़ तैयार किया है, जो कि अब तक का मैं ये समझता हूँ कि सबसे बड़ा सरप्राइज़ है तहरीक इंसाफ के लिए, इमरान ख़ान के लिए और बुशरा बीबी साहबा, जो इस 24 नवंबर की हतमी कॉल को लेके बहुत ज़्यादा मुतहर्रिक हैं, बहुत ज़्यादा एम्बिशियस हैं। तो 2 ख़बरें जिनका मैंने अपने इंट्रो में ज़िक्र किया है कि एक तो इमरान ख़ान साहब को 2 ताकतवर शख्सियात ने 2 टोक वार्निंग दे दी है, और तहरीक इंसाफ के लिए अब तक का इस्टेब्लिशमेंट ने क्या बड़ा सरप्राइज़ दिया है, ये सारी डिटेल आप नाज़रीन के साथ शेयर करने से पहले 2 हाई कोर्ट से 2 अहम ख़बरें हैं। इन 2 ख़बरों की सबसे पहले तो डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। एक मामला तो नाज़रीन इमरान ख़ान साहब की डिस्क्वालिफ़िकेशन का है। तोशा खाना कल जो बुशरा बीबी साहबा ने स्टेटमेंट दिया कि सऊदी अरब से वापस आए तो टेलीफोन कॉल आती है जनरल बाजवा को कि ये जो नंगे पाँव मदीना में घूम रहे थे, ये किन लोगों को आप लेके आए हैं, लेकिन उसी सऊदी अरब से कीमती तहाइफ पे लिए, और उन कीमती तहाइफ को डिक्लेयर ना करने पे बानी पीटीआई इमरान ख़ान को डिस्क्वालिफ़िकेशन का, नाअहली का सामना करना पड़ा, और इसी नाअहली की वजह से इमरान ख़ान साहब जो हैं 8 फरवरी 2024 का जो इलेक्शन है वो नहीं लड़ सके थे। अब ये जो नाअहली का जो एक स्टिग्मा है, जो एक रुकावट है, इसको ख़त्म कराने के लिए पीटीआई ने लाहौर हाई कोर्ट से रजू किया था। आज लाहौर हाई कोर्ट के लार्जर बेंच ने नाअहली के ख़िलाफ़ इमरान ख़ान साहब की इस दरख्वास्त पर जब कार्रवाई का आगाज़ किया तो इलेक्शन कमीशन के वकील ने हाई कोर्ट के दायरा अख्तियार पर सवाल उठा दिया। इलेक्शन कमीशन के वकील का हाई कोर्ट के बेंच के सामने ये कहना था कि ये केस पहले लाहौर हाई कोर्ट से पहले इस्लामाबाद हाई कोर्ट में पेंडिंग है, तो लिहाजा लाहौर हाई कोर्ट इस केस की समाअत नहीं कर सकती। इस मुकदमे पर जो दायरा अख्तियार है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट का है। इस पर अदालत की तरफ से ये कहा गया इलेक्शन कमीशन के वकील से कि पहले तो आप मुकम्मल तौर पे ऑर्गेनाइज होकर नहीं आए, जिस फैसले का आप जिक्र कर रहे हैं उस फैसले की नकूल आपको
बेंच के जजेस को देनी चाहिए थी। और फिर अदालत ने ये सवाल भी इलेक्शन कमीशन के वकील के सामने रखा कि आप ये बताएं कि दरख्वास्त गुजार अगर चाहता है, यानी इमरान खान अगर चाहता है कि उनका मुकदमा लाहौर हाई कोर्ट में सुना जाए, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट क्यों ये मुकदमा सुनने के लिए मुसर है, यानी बज़िद है। अब यहाँ पे फिर सवाल ये भी पैदा होता है कि अगर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ये मुकदमा सुनने के लिए मुसर है, जिस पर आज क्वेश्चन किया है लाहौर हाई कोर्ट ने, तो फिर ये सवाल भी तो उठ सकता है कि लाहौर हाई कोर्ट ये मुकदमा सुनने के लिए इतनी ज़्यादा इनक्लाइन क्यों है। तो इस केस में ये हुआ है कि इलेक्शन कमीशन के एतराज़ उठाने पे लाहौर हाई कोर्ट के दायरा अख्तियार पर हाई कोर्ट ने हुक्म यह दिया है इलेक्शन कमीशन के वकील को कि आइंदा समात पर आप दायरा अख्तियार के हवाले से, लाहौर हाई कोर्ट की जुरिस्डिक्शन के हवाले से मुकम्मल तौर पे तैयार हो के अदालत को असिस्ट करें। अब दूसरा जो हाई कोर्ट में मुकदमा ज़ेर समात आया वो 24 नवंबर की तहरीक इंसाफ की हतमी कॉल के हवाले से पेशावर हाई कोर्ट में। लाहौर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने तो कल फैसला दे दिया था। पेशावर हाई कोर्ट में जस्टिस अरशद अली और जस्टिस वक़ार अहमद ने शहरी की जानिब से, जलालुद्दीन अहमद उनका नाम है, उनकी तरफ से दायर की गई दरख्वास्त पर समाअत की है और यह हुक्म दिया है कि तहरीक इंसाफ के इस सियासी लॉन्ग मार्च में, सियासी एहतजाज में जो खैबर पख्तूनख्वा की सरकारी मशीनरी है, जो सरकारी वसाइल हैं, उनका इस्तेमाल नहीं होगा। अब इमरान खान साहब ने आज जो मुलाकात की अडयाला जेल में 190 मिलियन पाउंड केस की समाअत के दौरान, तो क्या हदायत जारी की, जो उनके वकील फैसल चौधरी साहब ने अदालत की समाअत के बाद कमरा अदालत के बाहर आकर, अडयाला जेल के बाहर आकर मीडिया को बताई कि इमरान खान साहब ने हुक्म दिया है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का चीफ जस्टिस आमिर फारूक साहब का जो फैसला है 24 नवंबर के एहतजाज के हवाले से, उसको हम चैलेंज करेंगे। चलें, आप चैलेंज कर लें। आमिर फारूक साहब पे आप मुतासब होने का इल्ज़ाम लगाते हैं, वो इल्ज़ाम लगा लें। लेकिन अब पेशावर हाई कोर्ट ने भी तो ये इसी नौयत का हुक्म दिया है ना कि ठीक है, आप एहतजाज करें, लेकिन कानून और दायरे के अंदर रहते हुए आप सरकारी वसाइल का, सरकारी मशीनरी का इस्तेमाल नहीं करेंगे। तो इमरान खान साहब और पेशावर हाई कोर्ट के जज साहबान के बारे में क्या कहेंगे, क्या इल्ज़ाम लगाएंगे? तो ये दो हाई कोर्ट में होने वाले अहम मुकदमात की समाअत का अहवाल मुख्तसर डिटेल मैंने आपके सामने रखी है। अब आ जाते हैं जो बुशरा बीबी साहबा ने सऊदी अरब में नंगे पाँव चलने वाला जो स्टेटमेंट दिया, उस पर बात करेंगे। 24 नवंबर के एहतजाज के हवाले से हम बात करेंगे और फिर इमरान खान साहब को क्या 2 टोक वार्निंग दी गई है, ये डिटेल अब आप नाज़रीन की खिदमत में पेश करेंगे। पहले तो नाज़रीन आप ये देखें कि बुशरा बीबी साहबा का कल जो स्टेटमेंट है, कल का जो स्टेटमेंट है, उसके बाद जो चीज़ें नज़र आ रही हैं वो ये है कि उनके लिए सख्ती बढ़ने लगी है। जैसा आपने देखा कि आज बुशरा बीबी साहबा के 190 मिलियन पाउंड केस में अरेस्ट वारंट जारी हो गए। अब उसका एक कानूनी जवाब भी है। बुशरा बीबी साहबा ज़मानत लेने के बाद, रिहाई मिलने के बाद अदालत में पेश नहीं हो रही। मेडिकल रिपोर्ट आ जाती है कि बुशरा बीबी साहबा अलील हैं, बीमार हैं, जबकि उनका जो वीडियो स्टेटमेंट कल जो जारी हुआ वो सारी दुनिया ने देखा कि बुशरा बीबी साहबा ठीक हैं। माशाल्लाह 24 नवंबर के इमरान खान के एहतजाज की कॉल को लेके बड़ी मुतरक भी हैं, खैबर पख्तूनख्वा में मीटिंग्स भी कर रही हैं, मुलाकातें भी कर रही हैं, अहकामात भी जारी कर रही हैं। तो आज अदालत में पेश ना होने पे सबसे पहले जो उनके लिए बुरी खबर आई कि उनके अरेस्ट वारंट जारी कर दिए गए। दूसरी बुरी खबर बुशरा बीबी साहबा के लिए ये आई है कि तोशाखाना 2 केस में उनकी ज़मानत की कैंसिलेशन के लिए FIA ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिजू कर लिया है। अब इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो दरख्वास्त FIA के प्रोसिक्यूटर ने दायर की है, उसमें मुद्दा क्या उठाया है? मुद्दा ये उठाया है कि अदालत ने ज़मानत दी, लेकिन बुशरा बीबी साहबा उस ज़मानत का गलत इस्तेमाल कर रही हैं, तो लिहाजा उनकी जो ज़मानत है उसको कैंसिल किया जाए। अब बुशरा बीबी साहबा की ज़मानत कैंसिलेशन की दरख्वास्त भी दूसरी तरफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दायर कर दी गई है। लेकिन इमरान खान साहब, बुशरा बीबी साहबा के स्टेटमेंट के बाद जो सियासी दर्जा हरारत ऊपर गया है, सियासी दर्जा हरारत एक तरफ ऊपर गया है, दूसरी तरफ हम ये भी देख रहे हैं कि तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं बुशरा बीबी साहबा के इस स्टेटमेंट के दिफा में पीछे हट गए हैं, यानी लाताल्लुकी का इजहार कर दिया गया है। लेकिन इमरान खान साहब बुशरा बीबी साहबा के स्टेटमेंट को सपोर्ट कर रहे हैं। लेकिन उसमें एक नुक्ता, यानी सपोर्ट भी है और उसमें जो दिफा इमरान खान साहब ने पेश किया है, इमरान खान साहब ये कहते हैं कि बुशरा बीबी साहबा का जो स्टेटमेंट है उसको सियाको सबाक से हट के तरोड़ मरोड़ के पेश किया गया। अब उसको क्या तरोड़ मरोड़ के पेश किया गया? बुशरा बीबी साहबा का जो वीडियो स्टेटमेंट है वो PTI के अपने ऑफिशियल सोशल मीडिया अकाउंट पे मौजूद है, ट्विटर X हैंडल पे मौजूद है।
وہ کوئی بھی جا کے پڑھ لے کہ بشرا بی بی صاحبہ کیا کہہ رہی ہیں، اس کو سن لیا جائے. لیکن خان صاحب کہتے ہیں وہ سیاق و سباق سے ہٹ کے اس کو رپورٹ کیا گیا ہے. اور ساتھ میں عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ سعودی عرب کے ساتھ میرے بڑے اچھے تعلقات تھے، ذاتی تعلقات تھے. جب میرے اوپر حملہ ہوا تو محمد بن سلمان نے سب سے پہلے مجھے کال کی، سب سے پہلے جو کال آئی محمد بن سلمان کی تھی. لیکن خان صاحب کہتے ہیں کہ یہ سازشیں جو بھی کی گئیں، یعنی بشرا بی بی صاحبہ کے اسٹیٹمنٹ کو دوسرے طریقے سے جو دفاع کر رہے ہیں کہ ہماری حکومت کے خلاف جو سازشیں کی وہ جنرل باجوہ نے کی، جنرل باجوہ تمام سازشیں کر رہے تھے. اب یہاں پہ ناظرین سوال یہ پیدا ہوتا ہے جو ایک اہم نقطہ ہے کہ جنرل باجوہ صاحب نے تو بشرا بی بی صاحبہ کے اسٹیٹمنٹ کی تردید کر دی، اور تردید کے لیے جو انہوں نے الفاظ استعمال کیے جو مختلف سورسز سے وہاں پتہ چلے ہیں وہ میں اس بلاگ میں تو آپ کے ساتھ شیئر نہیں کر سکتا کہ جنرل باجوہ صاحب نے بشرا بی بی صاحبہ کے حوالے سے کیا کہا ہے. لیکن انہوں نے اس بات کی تردید کر دی ہے کہ یہ جھوٹا اسٹیٹمنٹ ہے، بے بنیاد دعویٰ یا الزام جو ہے بشرا بی بی صاحبہ کی طرف سے لگایا گیا ہے. لیکن ایک لمحے کے لیے آپ بھول جائیں کہ جنرل باجوہ صاحب نے کیا کہا ہے. جو بشرا بی بی صاحبہ کہہ رہی ہیں اور جسے عمران خان صاحب انڈوز کر رہے ہیں کہ سازشیں جو ہیں وہ جنرل باجوہ نے کی تھیں، تمام سازشوں کے جو مہرے تھے، جو منصوبہ ساز تھے وہ جنرل باجوہ تھے. خان صاحب کی اس بات کو ایک لمحے کے لیے آپ درست مانیں. جو شخص ان کے لیے سازشیں کر رہا تھا، کیا عمران خان صاحب کے دل میں ان کے لیے لینٹ ویو ہونا چاہیے تھا؟ یہ جو سعودی عرب والا بیان بشرا بی بی صاحبہ نے دیا یہ 2019 کا واقعہ ہے نا. تو تب یہ سازشیں اگر چل رہی تھیں تو عمران خان صاحب نے کیوں جنرل باجوہ صاحب کو سیک نہیں کیا؟ اور پھر چلیں خان صاحب کو نہیں پتہ چلا، خان صاحب کو بینیفٹ آف ڈاؤٹ بھی آپ دے دیتے ہیں، میں بھی دے دیتا ہوں. جب خان صاحب کی حکومت ختم ہو گئی، پی ٹی ایم کی حکومت آ گئی، شہباز شریف وزیر اعظم بن گئے، تو پھر خان صاحب جو ایک بیانیہ جنرل باجوہ کے خلاف بنا رہے تھے کہ یہ میر جعفر ہے، میر صادق ہے، تو خان صاحب سے یہ سوال کیا جائے نا. خان صاحب جب آپ جنرل باجوہ کو مورد الزام ٹھہرا رہے تھے کہ سازش آپ کے خلاف جنرل باجوہ نے کی ہے، تو پھر آپ نے اس جنرل باجوہ کو ایک سے زائد مرتبہ، شاید 3 مرتبہ آپ نے ان کو ایکسٹینشن کی آفر کیوں کی؟ جب وہ آپ کے خلاف سازشیں کر رہا تھا، سازشیں کرنے والے شخص کو کوئی کیسے ایکسٹینشن کی آفر کر سکتا ہے؟ ایکسٹینشن کی آفر کی، پی ٹی آئی کے لوگوں نے ایڈمٹ کیا، عمران خان صاحب نے خود بھی ایڈمٹ کیا، بلکہ میڈیا پہ آ کے اور اپنے یوٹیوب چینل پہ خان صاحب نے ولاگ کرتے ہوئے کہا کہ میں نے ہاں جنرل باجوہ کو ایکسٹینشن کی آفر دی تھی. اب وہ آفر کیوں دی گئی تھی؟ جنرل عاصم منیر صاحب کا راستہ روکنے کے لیے. اس میں بھی عمران خان صاحب کامیاب نہیں ہوئے. لیکن خان صاحب آج بھی کہہ رہے ہیں کہ میں تو اپنے 24 نومبر کی احتجاج کی کال پہ ڈٹ کے کھڑا ہوں، ہم اپنا احتجاج کریں گے، یہ آزادی کے لیے ہے. اور بشرا بی بی صاحبہ اور پی ٹی آئی کے باقی لوگ بھی کہہ رہے ہیں، بیرسٹر گور بھی کہہ رہے ہیں کہ 24 نومبر کے احتجاج کے فیصلے پہ عمران خان صاحب قائم و دائم ہیں. چلیں قائم و دائم ہیں، لیکن پھر کنٹرول ٹاور کا عمران خان صاحب کے لیے سرپرائز کیا ہے؟ سرپرائز ناظرین آپ یہ دیکھیں کہ جو میں آپ کے ساتھ خبر شیئر کرنے جا رہا ہوں اس سے بظاہر ایسا لگتا ہے کہ پی ٹی آئی کا چاروں طرف سے گھیراؤ کر لیا گیا ہے. اب پی ٹی آئی 24 نومبر کو تو حکومت کو سرپرائز دینے جا رہی تھی کہ اسلام آباد کے تمام داخلی راستوں سے ہم کیپٹل سٹی میں داخل ہوں گے، اور پھر پی ٹی آئی کے قافلوں کا راستہ روکنا جو ہے وہ وفاقی حکومت کے لیے مشکل ہو جائے گا. چلیں ٹھیک ہے، آپ نے یہ سرپرائز تیار کیا تھا. اب حکومت نے کیا سرپرائز تیار کیا ناظرین؟ میں مختلف بلٹس پوائنٹس آپ کے ساتھ شیئر کرتے جا رہا ہوں. ایک تو ناظرین اسلام آباد کے تمام ہاسٹل خالی کروا لیے گئے ہیں، اور جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ آپ اپنے گھروں کو چلے جائیں، آپ اپنے آبائی شہروں کو، آبائی گھروں کو چلے جائیں. ہاسٹل کو خالی کروا دیا گیا ہے. ایک تو ناظرین یہ اقدام اٹھایا گیا ہے. اس کے علاوہ میٹرو بس سروس بند کر دی گئی ہے. اسلام آباد اور راولپنڈی کے جتنے بھی بس اڈے ہیں ان کو بھی بند کر دیا گیا ہے. اب اس کا کانسیکوینس کیا ہوگا؟ تو دوسرے شہروں سے لوگوں نے آنا تھا بسوں پہ بیٹھ کے اسلام آباد میں، چلیں وہ پی ٹی آئی کے قافلے کے ساتھ نہیں آتے، پرائیویٹلی خود آ جاتے، تو وہ بھی نہیں آ سکتے. جب یہاں پہ اڈے ہی بند ہوں گے، بس اڈے بند ہوں گے، تو باہر سے بس کیوں آئے گی اسلام آباد میں؟ وہ کہاں پہ ٹھہرے گی؟ آنے کے بعد سواریاں کہاں سے ملیں گی؟ کیونکہ واپس بھی تو جانا ہے نا. گھاٹے کا سودا تو ٹرانسپورٹ والے نہیں کریں گے کہ 2 دن 3 دن یہاں پہ لا کے بس کو کھڑی کر دیا جائے. تو وہ گھر پہ بس کیوں نہ کھڑی کر لیں؟ ایک یہ اقدام اٹھایا گیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین لاہور کا جو رنگ روڈ ہے اس کو بھی بند کر دیا گیا ہے تا حکم ثانی. اور پھر جو موٹر وے ہے، موٹر وے کو مختلف جگہوں سے بند کر دیا گیا ہے. یعنی اسلام آباد سے پشاور موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے، اسلام آباد سے لاہور موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے،
لاہور سے عبدالحکیم موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے، اور پنڈی بھٹیاں سے ملتان موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے، ہکلا سے یارک تک موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے، لاہور سے سیالکوٹ تک موٹر وے کو بند کر دیا گیا ہے۔ تو کہاں سے قافلے نکلیں گے، کہاں سے وہ پہنچیں گے اسلام آباد میں؟ صرف جی ٹی روڈ رہ جاتا ہے، جی ٹی روڈ کے اوپر بھی ان کا انتظام بندوبست کیا گیا ہے موجودہ حکومت کی طرف سے، اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے، کیونکہ بے شک عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم اپنے فیصلے پہ ڈٹ کے کھڑے ہیں، لیکن پھر حکومت بھی تو ڈٹ گئی ہے نا۔ آج جو لوگ گئے اڈیالہ جیل میں ملاقات کرنے کے لیے، چاہے وہ بیرسٹر گور علی خان تھے، چاہے وہ سلمان اکرم راجہ تھے، چاہے لطیف کھوسہ تھے، شمیم اختر نقوی تھے، 3 گھنٹے تک انتظار وہاں پہ کرتے رہے، لیکن ان کی ملاقات نہیں ہو سکی، اور ساتھ میں انہیں پیغام بھی دے دیا گیا ہے، اور وہ پیغام عمران خان تک بھی پہنچ چکا ہوگا۔ وہ پیغام کیا ہے؟ پیغام ناظرین وہی ہے کہ عمران خان صاحب کے پاس سنہری موقع تھا، عمران خان صاحب نے وہ سنہری موقع گوا دیا۔ موقع کیا تھا؟ کہ آپ اس احتجاج کو کال آف کر دیں، اور پھر آپ کے لیے اچھا وقت شروع ہوگا، بیٹھ کے ٹیبل پہ مذاکرات کر لیتے ہیں، سیاسی نیگوشیشن کر لیتے ہیں۔ لیکن خان صاحب نے کہا کہ پہلے مجھے رہا کریں، پہلے مجھے این آر او دیں، پھر مذاکرات کریں گے۔ بھئی اگر یہ سب کچھ پہلے کرنا ہے تو پھر بعد میں مذاکرات کس بات کے کرنے ہیں؟ اسی بات پر تو مذاکرات ہونے ہیں۔ تو خان صاحب کہتے ہیں میں تو ڈٹ گیا ہوں، پی ٹی آئی کہتے ہیں کہ خان ڈٹ گیا ہے 24 نومبر کی فائنل کال پہ، لیکن حکومت بھی ڈٹ گئی ہے۔ محسن نقوی صاحب نے، جو کہ بڑی پاورفل شخصیت ہیں، وزیر داخلہ ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ دوسری جو پاورفل شخصیت ہیں وزیر دفاع، جو کہ جن کے نیچے فوج کا ادارہ بھی آتا ہے، دونوں وفاقی وزراء نے، دونوں طاقتور شخصیات نے یہ واضح طور پہ عمران خان صاحب کو، بشرا بی بی صاحبہ کو، پاکستان تحریک انصاف کو یہ پیغام دے دیا ہے کہ تحریک انصاف کو بالکل اسلام آباد میں احتجاج کی اجازت نہیں دی جائے گی، بلکہ یہ کہا گیا ہے کہ قانون کو فالو کیا جائے گا۔ جو وہ جلسے جلوس والا جو نیا قانون بنا ہے 2024 کا، اس کو فالو کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ ریاست کی جو ریٹ ہے اس کو مکمل طور پہ جو ہے برقرار رکھا جائے گا۔ لا اینڈ آرڈر کی صورتحال کو بالکل جو ہے اس پہ کمپرومائز نہیں کیا جائے گا۔ اور محسن نقوی صاحب نے تو یہاں تک کہا ہے کہ اگر انہوں نے دھاوا بولا اسلام آباد پر، گرفتاریاں بھی ہوں گی، اور میں آخری شخص ہوں گا جو عمران خان صاحب کے ساتھ، پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات کو انڈورس کروں گا۔ تو دونوں وفاقی وزراء نے واضح طور پہ کہہ دیا ہے کہ کسی قسم کے مذاکرات نہیں ہوں گے، اور نہ صرف مذاکرات نہیں ہوں گے، ان کو جلسے کی، مجمع کی اجازت بھی نہیں دی جائے گی، اور ریاست کی طاقت کے ساتھ اس اجتماع کو، اس احتجاج کو جو ہے وہ ختم کیا جائے گا، اس احتجاج کو کچل دیا جائے گا۔ اب ناظرین یہ واضح پیغام عمران خان صاحب کو دے دیا گیا۔ دوسری طرف آپ یہ دیکھیں، یہ جو بشرا بی بی صاحبہ کے اریسٹ وارنٹ، بشرا بی بی صاحبہ کی ضمانت منسوخی 9 مئی کے کیس میں آج پہلا فیصلہ بھی آ گیا ہے۔ اسلام آباد کی اے ٹی سی عدالت سے کیا فیصلہ آیا ہے کہ 10 ملزمان کو جج طاہر باز سپرا صاحب نے 4 سال کی سزائیں سنا دی ہیں۔ 9 مئی کے کیس کا پہلا فیصلہ آج عدالت نے سنا دیا ہے۔ تو یہ آپ خود دیکھ لیں کہ کیا ہو رہا ہے، اور پی ٹی آئی کے کیا دعوے ہیں۔ سرپرائز انہوں نے بعد میں دینا تھا، ان کے سرپرائز سے پہلے ان کو بڑا سرپرائز مل چکا ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ کیسے فیڈرل کیپٹل میں یہ پہنچتے ہیں۔ اور دوسرا جو ایک امکان نظر آ رہا ہے کہ ہو سکتا ہے کہ اب پاکستان تحریک انصاف اپنے اس فائنل کال کی، جو احتجاج کی جو کال ہے، ہو سکتا ہے کہ 1 دن کے جلسے میں اس کو تبدیل کر دیں اپنی فیس سیونگ کے لیے۔ آخری خبر ناظرین یہ ہے کہ ایک اہم شخصیت کو بڑا عہدہ ملنے کا امکان ہے، اور وہ اہم شخصیت وزیر اعظم کے بیٹے حمزہ شہباز شریف ہیں، جن کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ انہیں چیئرمین پبلک افیئر یونٹ کا، یعنی پبلک افیئر یونٹ کا ان کو چیئرمین بنایا جا سکتا ہے، اور ان کا جو دفتر ہے وزیر اعظم ہاؤس میں ہوگا، اور شہباز شریف صاحب کے بیٹے حمزہ شہباز شریف یہ منصب ملنے کے بعد 4 صوبوں کا دورہ بھی کریں گے۔ اجازت چاہتے ہیں ناظرین، اللہ حافظ۔